तो नाज़रीन, ईरान से मुज़ाकरात में हतमी मुआहदे पर नहीं पहुंच सके। जेडी वेंस ने ऐसा कहा है, बेहतरीन ऑफर करके वापस जा रहे हैं। जेडी वेंस ने प्रेस ब्रीफिंग में ऐसा कहा, ईरान ने हमारी शराइत कबूल नहीं की। जेडी वेंस की जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, उन्होंने ऐसा कहा है, जिसके बाद इसहाक डार ने भी पाकिस्तान की जानिब से एक अहम गुफ्तगू की। उन्होंने कहा, उम्मीद है ईरान अमेरिका मुज़ाकरात जारी रहेंगे। तो ट्रांसमिशन के इस हिस्से में हम वेलकम करेंगे सीनियर एंकर पर्सन हैं तलत साहब आपको, और बहुत शुक्रिया आपने एक बार फिर समा को वक्त दिया। तलत साहब, मजमूई तौर पर इस डेवलपमेंट को कैसे देखते हैं? देखें, हम तो सारी रात इंतजार करते रहे एक बड़ी खबर का, जिसके बारे में तवक्कुआत कुछ बिल्ड हो गई थी जब इनके बराह रास्त सेशंस भी हुए। और फिर हमें ये भी पता चला कि पाकिस्तान ने बराह रास्त मीडिएशन करवाई है, तो बिल्कुल न्यूट्रल वेन्यू प्रोवाइडर के तौर पर सामने नहीं आया। और पता चला कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस इसके अंदर बराह रास्त इन्वॉल्व थे। लेकिन जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हमने देखी, उसमें बेनतीजा हम इसको कहेंगे, इनकन्क्लूसिव जो लफ्ज़ है, हम इसको फेल नहीं कहेंगे, बेनतीजा कहेंगे। और बेनतीजा भी फिलहाल, क्योंकि हमारे पास ईरान का पर्सपेक्टिव अवेलेबल नहीं है अमेरिका के जाविये से। और ये भी जेडी वैंस की प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने भी देखी, हमने भी देखी, उसमें उन्होंने उनकी बॉडी लैंग्वेज से लग रहा था कि वो डिसअपॉइंटेड हैं। ज़ाहिर 18-21 घंटे अगर आप एक लंबे तवील सेशन के अंदर बैठे हों और वो नताज ना ले पाए जिस तवक्को के साथ आप आए थे, तो कुछ ना कुछ थकन का इजहार होता है। लेकिन आपने ये देखा होगा कि वो उन एग्रीमेंट्स के ऊपर जिनके ऊपर इत्तफाक राय हुआ, उनका उन्होंने जिक्र नहीं किया। एक दिलचस्प रिपोर्ट में देख रहा था एक अंग्रेजी अखबार की, जिसके अंदर उन्होंने ईरान के फॉरेन ऑफिस स्पोक्स पर्सन के हवाले से बात की कि हमने एक दूसरे के नुक्ता नज़र को जांचा और बहुत सारे मामलात के बारे में हमारा इत्तफाक राय भी था, लेकिन हतमी तौर पर न्यूक्लियर के ऊपर आकर बात ख़त्म हुई। और जेडी वैंस जो है वो अपनी तरफ से बेहतरीन ऑफर करके ईरान को वापस चले गए। अभी जो दो बड़े इशू हैं उसके ऊपर अभाम मौजूद है। एक तो ये कि सीज फायर का मुस्तकबिल क्या है। जेडी वैंस ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में सीज फायर के मुस्तकबिल के बारे में बात नहीं की। और दूसरा ये कि क्या अगला राउंड होगा, यानी फॉलो अप इसका क्या होगा, क्योंकि सीज फायर अगर होल्ड कर रहा है और वो सीज फायर डोनाल्ड ट्रंप ने खुद से 2 हफ्ते का वक्त दिया हुआ है, तो फिर बाकिया दिनों के अंदर क्या होगा। और अगर ईरान और अमेरिका के दरमियान बहुत सारे मामला जिनका इयादा किया कि उनके ऊपर इंगेजमेंट हुई जेडी वैंस ने, अगर उनके ऊपर कुछ इत्तफाक राय हुआ है, तो फिर क्या बड़े एग्रीमेंट की ख्वाहिश लिए हुए उनको नज़रअंदाज कर दिया जाए। तो ये इश्यूज जो हैं, ये अभी तज्जिए के जरिए हम इनको देख सकते हैं, लेकिन मालूमात इनके ऊपर बाकी हैं। जो ईरान का पर्सपेक्टिव है वो जब आएगा तो आपको पता चलेगा कि दूसरी साइड से इंटेंट क्या है। ये एक दिलचस्प इस दौरानिए में पिछले 24 घंटों के अंदर जो वाकया हुआ वो ये कि जो आबनाए हुर्मुज़ है, वहां पर अमेरिका ने अपने बहरी बेड़े दाखिल कर दिए हैं। 2 जहाज हैं, बेड़े नहीं है, 2 जहाज हैं उनके, जिनके जरिए वो उस तमाम आबनाई के अंदर अगर कहीं पर कोई बारूदी सुरंगें बिछाई गई हैं, उनको साफ कर रहा है। और डोनाल्ड ट्रंप ने कल अपने 3 सोशल मीडिया पोस्ट के अंदर बार बार ये बात की है कि हम आबनाए हुर्मुज़ को खोल रहे हैं, आबनाए हुर्मुज़ खुला हुआ है, बहुत सारे जहाज अमेरिका का तेल और गैस लेने के लिए हमारी तरफ आ रहे हैं और वो जहाज वापस जाएंगे। अमेरिका, आपको पता है, तकरीबन अपने तमाम ऑयल एक्सपोर्ट्स का कोई 7 से 8% जो है आबनाए हुर्मुज़ में से गुजरवाता है। कुछ इंडिया को जाता है, कुछ जापान को जाता है, कुछ चीन को भी जाता है। तो आबनाए हुर्मुज़ के खुलने के बाद मेरे ख्याल में अमेरिका के पास कोई बहुत बड़ा इशू रह नहीं गया था। न्यूक्लियर इशू है, लेकिन हम सबको मालूम है कि न्यूक्लियर इशू तय करना एक नशिस्त का के बस की बात नहीं है। पिछली मरतबा न्यूक्लियर इशू के ऊपर जो ओमान में बातचीत टूटी, तो उसके ऊपर भी टूटने से पहले 7 राउंड हुए थे। इस्लामाबाद में तो 1 राउंड हुआ, और जो ओबामा के दौर में जो मुआहदा हुआ उसके ऊपर 20 माह लगे थे। तो न्यूक्लियर इशू ठीक है, उन्होंने मेंशन कर दिया, लेकिन हमारा ख्याल है कि अमेरिका ने इस तमाम मुद्दे के अंदर आबनाए हुर्मुज़ के अंदर अपने जहाज ले गया है और वहां से वो आबनाए हुर्मुज़ को बारूदी सुरंगों से निजात उसको दिलवा रहा है। आप देखते हैं कि ईरान का इसके ऊपर मौक़िफ़ क्या होता है।
تو آپ کے نزدیک آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے طلعت صاحب؟ اب ایران کا اس پر موقف کیا ہوگا؟ جیسے کہ آپ نے اب سے کچھ دیر پہلے بھی جب آپ گفتگو کر رہے تھے آپ نے کہا تھا کہ امریکہ وہ سم ہاؤ ایکسپیکٹنگ کہ آج کوئی فائنل معاہدہ ہو جائے گا، اسی لیے جے ڈی وینس اپنی پریسر میں انفارچونیٹ اسے کوٹ کیا ہے. لیکن بہرحال آپ نے ابھی بھی اپنی گفتگو میں ذکر کیا کہ یہ نیوکلیئر پہ بات ہونا کوئی ایک نشست کی تو بات ہو نہیں سکتی. تو آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے سیز فائر کے مستقبل کے حوالے سے طلعت صاحب؟ ایران کا کیا ممکنہ طور پر جواب آ سکتا ہے؟ دیکھیں یہ سوال آپ کا بڑا اہم ہے کیونکہ اس کے اندر آبنائے ہرمز جو ہے وہ اس وقت ایک ٹریگر کے طور پر موجود ہے، یعنی جس کے ذریعے مزید کانفلکٹ بڑھ سکتا ہے. امریکہ کے جہاز وہاں پر موجود ہیں اور ایران کا یہ دعویٰ موجود ہے اور اصرار موجود ہے کہ آبنائے ہرمز میں سے جو جہاز گزریں گے وہ ہماری منشا کے مطابق گزریں گے، یا ہم سے پوچھ کے گزریں گے، یا ہمیں فیس دے کے گزریں گے. تیسرا کوئی کام نہیں ہے. آپ نے دیکھا جو ہماری بھی شپس آئیں جو آئل اور گیس لے کے آئیں 9 کے قریب، اور اس کے بعد مزید بھی آنے کی توقع ہے. ایران کے ساتھ معاملات طے ہوئے لیکن وہ جنگی حالت تھی. اب دنیا کا ماننا یہ ہے کہ بین الاقوامی قانون کے تحت آپ کسی بھی بین الاقوامی گزرگاہ کو کوئی ملک اپنے قبضے میں نہیں لے سکتا. اور جنگ سے پہلے یہ ٹرمپ صاحب کی کرامات ہیں کہ جنگ سے پہلے یہ آبنائے ہرمز کھلی ہوئی تھی، جنگ کے بعد آبنائے ہرمز کے اوپر ایران نے اپنا دعویٰ دائر کیا ہوا ہے. تو آبنائے ہرمز میں امریکہ کی موجودگی اور ایران کی افواج کی طرف سے رد عمل، میرے خیال میں یہ بڑا ایک کروشل ایشو ہے. اگر ایران کی طرف سے ان شپس کے اوپر فائرنگ ہوتی ہے، میزائل داغے جاتے ہیں، ان کو انڈرمائن کیا جاتا ہے، تو دوبارہ سے لڑائی کا آغاز ہوگا، کیونکہ براہ راست امریکی اثاثوں کے اوپر ایران کا حملہ ہوگا. تو اگلے چند گھنٹوں میں کہوں گا آدھے دن میں یا 24-25 گھنٹوں میں، ایک دن میں آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ ایران کی طرف سے رد عمل کیا ہے. دوسری بات، ہمیں ڈونلڈ ٹرمپ کا سوشل میڈیا بھی دیکھنا ہے کہ اس کے اوپر وہ کیا چیز پوسٹ کرتا ہے. جب وہ پوسٹ کرے گا تو پھر پتہ چلے گا کہ اس کی نظر میں کہ اب سیز فائر کی وقت کیا رہ گئی ہے، اب آنے والے دنوں میں اس نے ایران کے ساتھ کیسے انگیج کرنا ہے. یاد رکھیں کہ اس نے اپنے سوشل میڈیا پوسٹ میں پہلے بات ڈالی تھی کہ ہم نے تمام اپنی نیول شپس، اپنے جہاز، اپنا بارود، اپنے میزائل اور دوسرا مواد تیار رکھا ہوا ہے تاکہ حتمی ایگریمنٹ اگر ہمارے پاس آ جائے گا تو ٹھیک ہے، ورنہ آگے اس نے وضاحت نہیں کی. ہاں، ورنہ اس نے بلکہ وضاحت میں یہ لکھا کہ ایسی فائرنگ شروع ہوگی جس کی نظیر دنیا میں نہیں ملتی. تو ان اے وے اس نے اپنے کارڈز آلریڈی ٹیبل پہ رکھے ہوئے ہیں، دیکھنا ہے کہ وہ کارڈز ٹیبل پر رکھے. طلعت صاحب آپ کے خیال سے ایک تو یہ رد عمل آنا ابھی باقی ہے کہ سیز فائر کا مستقبل کیا ہوگا، لیکن آپ کے تجزیے کے مطابق آپ کے خیال سے کہ دونوں کی جانب سے اس کے اوپر کیا رد عمل ہو سکتا ہے؟ کیا سیز فائر برقرار رہے گی؟ ایک تو سوال یہ. دوسرا یہ کہ جو پاکستان اسلام آباد ڈپلومیٹک ہب کے طور پہ ابھرا ہے، کیا مستقبل میں بھی یہ ایک مستقل طور پر ڈپلومیٹک ہب بن سکتا ہے؟ اور ساتھ ہی جو افزودہ یورینیم ہے ایران کی جانب سے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایران اس پر رضامندی ظاہر کر سکتا ہے کہ جو افزودہ یورینیم ہے وہ پاکستان کی نگرانی میں رکھا جا سکے گا؟ دیکھیں، پاکستان کو کیا یہ ذمہ داری لینی چاہیے کہ ایران کی یورینیم کا وہ کسٹوڈین بنے. اس سے پہلے چین اور روس کی طرف سے زیادہ، چین کی طرف سے کم، یہ تجاویز آ چکی ہیں کہ تھرڈ پارٹی کے پاس جو افزودہ یورینیم ہے، انرچ یورینیم ہے، جس کے ذریعے آپ نیوکلیر ہتھیار بنا سکتے ہیں، وہ کسٹڈی میں لے لے، جس کو امریکہ نے ریجیکٹ کر دیا. ایک ادارہ ہے IAEA، اس کی کسٹڈی کے اندر یہ جا سکتا ہے. لیکن دیکھیں یہ وہ یورینیم ہے جس کی تلاش سب کو ہے، یعنی وہ جیسے ایک جزیرہ تھا جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہاں پر درخت بھی سونے کے ہیں اور تمام ٹریولر اس کے انتظار میں اور اس کی تلاش میں پھرتے تھے. تو یہ یورینیم ہے کہاں پہ؟ جو 8 مہینے پہلے امریکہ نے اسٹرائکس کی تھیں اس کے اندر تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ ہم نے ان کو زمین کے اندر دفن کر دیا ہے.